PMS पेपर के बाकिया 50 MCQs पार्ट 2। हेलो अस्सलाम वालेकुम। माइंड एबिलिटी की एक और वीडियो के साथ मैं हूं आप लोगों का अपना दोस्त अमशेद अली। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग खैरियत से होंगे। वीडियो की तरफ आने से पहले हमेशा की तरह आप लोगों को बताता चलूँगा, अगर आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो क्या कर ले, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में बेल आइकन प्रेस कर ले। और बात करते हैं कि वीडियो किस चीज़ की है। जी, जिस तरह आप लोगों ने पार्ट फर्स्ट देखा है जिसमें हमने 50 MCQs डिस्कस किए थे, इस वीडियो में हम जो बाकी 50 MCQs रहते हैं वो डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सवाल नंबर 51 है, रेड क्रॉस शो द साइन ऑफ। यहाँ पे जो ऑप्शन है वो थोड़े से ब्लर नज़र आ रहे हैं और मुझे भी कंफर्म याद नहीं कि क्या क्या थे, लेकिन इसका जो असल मतलब है वो है प्रोटेक्शन। सवाल नंबर 52 है, गिव द नेम ऑफ कॉमन करेंसी ऑफ यूरोपियन यूनियन। इसका जवाब है यूरो। 53 नंबर पे है, रेड ब्लड सेल कैरी ऑक्सीजन, वाटर, न्यूट्रिएंट। तो इसका जवाब है ऑल ऑफ दीज। 54 नंबर पे है, हेप्सोमीटर मेजरिंग। तो इसका जवाब है हाइट अबाउ द सी लेवल। 55 नंबर पे है, लार्जेस्ट प्लेनेट ऑफ द सोलर सिस्टम इज जुपिटर। 56 नंबर पे हमारे पास है, ग्रुप 77 में कितने मेंबर है? तो इसका जवाब है 134। अगले सवाल में नाम दिए गए हैं, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया, ऑल ऑफ दीज। कि इनमें से कौन सा मुल्क ग्रुप 77 में है? तो इसका जवाब है ऑल ऑफ दीज। 58 नंबर पे है, 2006 से 2015 तक सार्क ने ये डिकेट किस चीज़ के लिए डिक्लेयर किया था? तो जवाब है पॉवर्टी। अगला सवाल है, वेयर इज़ द हेडक्वार्टर ऑफ सार्क? तो इसका जवाब है काठमांडू, नेपाल। 60 नंबर पे हमारे पास है, हुसैन इब्राहिम ने किसको रिप्लेस किया OIC का हेड बनने के लिए? तो इसका जवाब है यूसुफ अहमद को रिप्लेस किया था। अगला सवाल है, 7 दिसंबर 2005 को OIC ने कौन सा डिक्लेरेशन पास किया था? तो इसका जवाब है मक्का डिक्लेरेशन। अगला सवाल है, व्हाट इज सर क्रीक? 62 नंबर पे है। ऑप्शन दिए कि एक हॉट लाइन है, मैकमोहन का दूसरा नाम है, ड्यूरेंट लाइन का दूसरा नाम है, या ये एक टाइडल चैनल है। तो ऑप्शन ए इसका सही जवाब है, टाइडल चैनल, जो कि 96 किलोमीटर है। 63 नंबर पे है, लॉन्गेस्ट रिवर ऑफ द वर्ल्ड। इसका जवाब है दरियाई नील, ऑप्शन बी। अगला सवाल है, लॉन्गेस्ट रिवर इन एशिया। तो इसका जवाब है यंगटिज, स्पेलिंग है YANGTZE। अगला सवाल है, ड्यूरेंट लाइन ने किन दो ममालिक को अलग किया हुआ है? तो जवाब है पाकिस्तान एंड अफगानिस्तान। अगला सवाल है, मशहूर किताब नुस्ख है वफा किसने लिखा है? तो इसका जवाब है फैज़ अहमद फैज़। अगला सवाल है कि एशिया में पहला नोबेल प्राइज़ किस फील्ड में दिया गया था? तो जवाब है लिटरेचर। अगला सवाल है कि 1964 को कौन से फ्रेंच लिटरेचर ने नोबेल प्राइज़ लेने से इनकार किया था? तो जवाब है सर्ट्रे, SARTRE, ऑप्शन सी। 69 नंबर पे हमारे पास है कि USSR ने एक रिफॉर्म किया था जिसको ग्लास नस्ट कहते हैं। उसका मकसद क्या था? तो जवाब है ऑप्शन बी, ओपननेस एंड ट्रांसपेरेंसी। 70 नंबर पे है, फ्रेंच रेवोल्यूशन के बाद कौन एक ग्रेट लीडर के तौर पे इमर्ज हुआ था? तो इसका जवाब है ऑप्शन ए, नेपोलियन। अगला हमारे पास है, 1815 में नेपोलियन को किसने शिकस्त दी थी? इसका जवाब है ऑप्शन सी, ड्यूक ऑफ वेलिंगटन। 72 नंबर पे है, USA का पहला प्रेसिडेंट कौन था? तो इसका जवाब है जॉर्ज वाशिंगटन, ऑप्शन बी। 73 नंबर पे है, इंडिया विंस फ्रीडम का मुसन्निफ कौन है? किसने किताब लिखी है? तो जवाब है मौलाना अब्दुल कलाम आज़ाद। 74 नंबर पे है, सऊदी अरब का कैपिटल कौन सा है? तो जवाब है रियाद। अगला हमारे पास है, ओमान का कैपिटल कौन सा है? तो जवाब है मस्कत। अगला हमारे पास है, किगाली इज़ द कैपिटल ऑफ। तो इसका जवाब है
روانڈا آپشن سی۔ کویشچن نمبر 77، کیپٹل آف ٹرکی از انکارا، ترکی کا دارالحکومت انکارا ہے۔ 78 نمبر پہ ہے کیپٹل آف سینیگل، سینیگل کا جو ہمارے پاس کیپٹل ہے وہ ہے دکار، آپشن سی۔ 79، کرنسی آف الجیریا دینار۔ 79 پہ ہے کہ پیسو از دا کرنسی آف چائل کولمبیا، بوتھ آف دیز یا نان آف دیز، تو جواب ہے بوتھ آف دیز۔ 81 نمبر پہ ہے کرنسی آف آسٹریا، جواب ہے یورو۔ 82 ہے کرنسی آف کمبوڈیا، ریال۔ 83 نمبر پہ ہے کرنسی آف ارجنٹینا، پیسو۔ 84 نمبر پہ ہے وچ سٹی از کالڈ گیٹ وے آف ایسٹ، تو اس کا جواب ہے بیرٹ، BEIRUT۔ 85 نمبر پہ ہے سٹی آف کینال کس شہر کو کہتے ہیں، تو جواب ہے وینس۔ 86 نمبر پہ ہے کس شہر کو براسیلیا آف پاکستان کہتے ہیں، تو اس کا جواب ہے اسلام آباد۔ 87 پہ ہے وچ کنٹری از کالڈ دا لینڈ آف وائٹ ایلیفینٹ، تو اس کا جواب ہے تھائی لینڈ، آپشن سی۔ لینڈ آف مڈ نائٹ سن کس کنٹری کو کہتے ہیں، تو اس کا جواب ہے ناروے۔ 89 نمبر پہ ہے چیئرمین سینیٹ الیکشن کی ڈیٹ کون سی تھی، تو جواب ہے 12 مارچ۔ 90 نمبر پہ ہے ڈپٹی چیئرمین کے لیے ٹریجری بینچز کی طرف سے کس کا نام آیا تھا، تو جواب ہے مرزا محمد افریدی۔ چیئرمین سینیٹ 2021 میں اپوزیشن کی طرف سے کس کو چیئرمین کے لیے نامزد کیا گیا تھا، تو اس کا جواب ہے یوسف رضا گیلانی۔ یوسف رضا گیلانی کتنے ووٹوں سے جیتے تھے، تو اس کا جواب ہے 5 ووٹوں سے۔ عمران خان انیشیٹ ووٹ آف کانفیڈنس ان نیشنل اسمبلی، تو ووٹ آف کانفیڈنس 6 مارچ کو لیا گیا تھا۔ 95 نمبر پہ ہے فلسطین کا پرائم منسٹر کون ہے، اس کا جواب ہے محمد شتائے۔ 96 نمبر پہ ہے کہ چائنا کے صدر کون ہے، تو اس کا جواب ہے جی جن پنگ۔ 97 پہ ہے کہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ کس شہر میں ہے، تو اس کا جواب ہے لاہور۔ UN کا کس آرگن کو پارلیمنٹ مانا جاتا ہے، تو اس کا جواب ہے جنرل اسمبلی۔ براؤڈ وے اسٹریٹ کس چیز کے لیے مشہور ہے، تو اس کا جواب ہے سینما ہال۔ 100 نمبر اور آخری سوال ہے کہ برما کا نیا نام کیا ہے، تو جواب ہے میانمار، آپشن اے۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو کافی کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے اور چینل پہ نیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں بیل آئیکن پریس کر لیں۔ اب دیجیے اپنے دوست شمشید علی کو اجازت، ویڈیو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔